आदाबर से मैं हूं सफीउल्लाह, आप देख रहे हैं 4TV खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मदीना चौराहे से संतोष नगर तक मेयर हैदराबाद और कमिश्नर बल्दिया का दौरा, सड़कों की खराब हालत का मुआयना और फिलफूर दुरुस्तगी की हिदायत। गरीबों को कर्जों के अमल में आसानी पैदा करने का मशवरा। दारुस्सलाम बैंक के 25 साल की तकमील पर इंतजामिया को सदर मजलिस की मुबारकबाद। यशोदा हॉस्पिटल का मगविया डॉक्टर जिले कृष्णा से बरामद, 3 अगवा कुनिंदे गिरफ्तार, मजीद 2 की तलाश जारी। नामालूम अफराद ने एक 16 साला लड़की को फांसी देकर लाश सड़क पर फेंक दी। खुशाईगुड़े में पेश आया यह दर्दनाक वाकया। और हुसैन सागर में अरोरा कॉलेज के प्रिंसिपल ने छलांग लगा दी, इतवार की सुबह लाश बरामद। और अब खबरें तफसील से। मेयर हैदराबाद मोहम्मद माजिद हुसैन और कमिश्नर बल्दिया कृष्णा बाबू ने मजलिसी अरकान असम्बली व बल्दिया के हमरा शहर की अहम सड़कों का हफ्ते की रात दौरा किया। बारिश की वजह से शहर की सड़कों का बुरा हाल है और GHMC आइंदा माह होने वाली एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस के दौरान अपनी साख बचाने की भरपूर कोशिशों में मसरूफ दिखाई दे रहा है। मजलिसी कायदीन सैयद अहमद पाशा खादरी, अहमद बलाला, मुअज़्ज़म खान और अरकान बल्दिया के हमरा मेयर और कमिश्नर बल्दिया के दौरे का आगाज मदीना चौराहे से हुआ, जो पत्थरगटी, गुलजार हाउस, मंडी मीरालम, शालीबंडा, चंद्रायन गुट्टा रोड और वहां से संतोष नगर पर इख्तिताम को पहुंचा। मेयर ने कहा कि जल्द अज जल्द सड़कों के मरम्मती कामों की तकमील कर दी जाएगी। दौरे में अरकान बल्दिया M.A. गफ्फार, मोहम्मद मुबीन, मीर जुल्फ़िकार अली, मोहसिन बलाला, रियाज आफंदी, नुमाइंदा रुकन बल्दिया बशीर अहमद भी शामिल थे। फर्स्ट से 20 तारीख तक जो हमारा यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हमारा शहर में होने वाला है, उसके लिए जो भी फॉरेन डेलीगेट्स आएगा, अराउंड 10,000 फॉरेन डेलीगेट्स आने का हमारा उम्मीद है। सो वो सब लोग ये टूरिज्म प्लेसेस, हमारा सिटी हेरिटेज, ये सब देखने के लिए जो शहर में घूमेगा, वो अच्छा मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए वो चार मीनार टू फलकनामा और चंद्रायन गुट्टा फ्लाईओवर तक और 7 टूम्स रोड बोथ शेखपेटा से और टोली चौकी की तरफ से और हमारा सालारजिंग म्यूजियम, टाइगर टूम्स, गोलकोंडा, ये सब जगह जाने का जो भी रास्ता है वो रास्ता को ठीक करके पूरा BT रिन्यूअल करने के लिए हम सैंक्शंस किए हैं। ये सब ये 3-4 रोड में हम ऑलमोस्ट 20 करोड़ तक हम खर्चा कर रहे हैं। उसका अलावा हमारा पूरा ग्रीनरी इंप्रूव करने के लिए और सेंट्रल लाइटिंग लगाने के लिए, वो हेरिटेज वाला लुक से सेंट्रल लाइटिंग लगाने के लिए जो हमारा लोकल MLA सजेशंस दिया, उसके लिए भी हम कंप्लीट करके वो सैंक्शंस देके वो काम चालू करेंगे। ये पूरा शहर, ये एरिया भी पूरा खूबसूरत दिखाने के लिए, खूबसूरत करने के लिए जो भी कोशिश करना है वो पूरा कोशिश करेंगे। हेरिटेज स्ट्रक्चर्स को, वो हमारा यूनानी हॉस्पिटल है और MJ मार्केट है, ये पूरा हेरिटेज बिल्डिंग्स को भी हेरिटेज कंसल्टेंट को रखे हैं और सेम वो लाइन मोटार का जो भी कंस्ट्रक्शंस है उसी तरफ का उसको रिपेयर करके पूरा खूबसूरत बनाने के लिए हम एस्टिमेट्स बनाया है, उसको भी हम काम अभी ले रहे हैं। आंध्र प्रदेश कांग्रेस उमूर के इंचार्ज गुलाम नबी आजाद हैदराबाद पहुंचे। उन्होंने अपने मुख्तसर से दौरे की शुरुआत रामोजी राव को उनके फर्जंद सुमन की मौत पर पुरसाद देते हुए की। उनके हमरा नायब वज़ीर आला दामोदर राज नरसिम्हा, सदर PCC बोत्सा सत्यनारायण, रियासती वजीर D नागेंद्र थे। बाद अज़ां वो लेकव्यू गेस्ट हाउस में आंध्र प्रदेश कांग्रेस के सरकर्दा लीडर्स KVP रामचंद्र राव, D श्रीनिवास, JC दिवाकर रेड्डी, G वेंकट रेड्डी
اور رکن پارلیمان وی ہنمنت راؤ کے علاوہ ارکان مقننہ سے میٹنگ کی۔ انہوں نے وی ہنمنت راؤ سے علیحدہ ملاقات کی، جس کی وجہ سے کانگریس کے دوسرے لیڈرز میں ناراضگی پیدا ہو گئی۔ وی ہنمنت راؤ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ وہ مدھیہ مونم سے متعلق تفصیلات کو وہ گاندھی بھون میں غلام نبی آزاد کو واقف کروائیں گے، لیکن ان کی حیدرآباد میں آمد کے باوجود رابطہ کمیٹی کا اجلاس منعقد نہیں ہو سکا۔ غلام نبی آزاد اتوار کی شام سابق ریاستی وزیر محمد علی شبیر کی دختر کی شادی میں شرکت کریں گے۔ پیر کے دن وہ یودھان ٹرسٹ کے پروگرام میں شرکت کرنے کے بعد گاندھی بھون میں میڈیا کو مخاطب کریں گے۔ PSLV C-21 راکٹ کی کامیابی کے ساتھ فضا میں داغا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کرن کمار ریڈی نے ISRO کے سائنسدانوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ انہوں نے اپنے پیام میں کہا کہ ایک تاریخی اور یادگار موقع ہے جو ISRO کا قابل فخر کارنامہ ہے۔ ISRO نے کارنامہ انجام دیتے ہوئے کامیابی کے ساتھ راکٹ داغنے کی سنچری مکمل کر لی ہے۔ کرن کمار ریڈی نے اس میں اپنا رول ادا کرنے والے تمام سائنسدانوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعلیٰ کرن کمار ریڈی پیر کے دن ضلع نلگنڈے کا دورہ کرتے ہوئے مختلف ترقیاتی پروگرامز میں حصہ لیں گے۔ وہ صبح 10:10 پر بیگم پیٹ ایئرپورٹ سے بذریعہ ہیلی کاپٹر بی پوچمپلی گاؤں روانہ ہوں گے، جہاں وہ ونوبا بھاوے مندر میں یگنم میں حصہ لیں گے۔ بعد ازاں وہ AP رورل ٹورزم پارک میں پد یاترا کو جھنڈی دکھائیں گے۔ اس کے علاوہ چیف منسٹر پوچمپلی اور کتاگوڑم کے درمیان R&B روڈ کا سنگ بنیاد رکھیں گے اور عوامی جلسے سے خطاب کریں گے۔ صدر مجلس اور دارالسلام بینک کے سرپرست اعلیٰ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے بینک انتظامیہ کو 25 سال کی تکمیل پر مبارکباد پیش کی ہے۔ انہوں نے اس پرمسرت موقع پر دارالسلام بینک کے ATM سینٹر کا بھی افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر چیئرمین مولانا اکبر نظام الدین، مولانا قاسم ابوالعلائی، CEO سعادت علی اکبر، بینک کے ڈائریکٹرز برہان الدین اویسی، عبدالقیوم، انور حسین اور دیگر کئی معززین موجود تھے۔ قبل ازیں دارالسلام بینک کے جنرل باڈی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے بانی دارالسلام بینک سالار ملت رحمۃ اللہ علیہ کی دوراندیشی اور مدبرانہ قیادت کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی قیمتی سرمایہ کی حفاظت اور ان کی معیشت میں بہتری لانے کے مقصد سے سالار ملت نے 25 سال قبل دارالسلام بینک کا قیام عمل میں لایا تھا۔ بیرسٹر اویسی نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک میں اسلامی بینکنگ نظام عمل میں لایا جائے، جس سے عوام کے معیار زندگی میں نہ صرف اضافہ ہوگا بلکہ کسانوں اور غریبوں کی خودکشی کے واقعات میں بھی کمی ہو جائے گی۔ انہوں نے بینک انتظامیہ کو مشورہ دیا ہے کہ غریب افراد کو قرضوں کی منظوری کے عمل میں آسانی پیدا کی جائے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ ایک امیر شخص کے لیے دستہ 20 لاکھ کا قرض آسانی سے فراہم ہو جاتا ہے، لیکن غریب شخص کو 50,000 تا 1 لاکھ کے قرض کے لیے کافی مشکلات پیش آتی ہیں۔ انہوں نے 25 سال کی کامیابی سے تکمیل پر بینک کے ذمہ داروں کو مبارکباد دی۔ قبل ازیں بینک کے چیئرمین مولانا اکبر نظام الدین حسینی صابری نے سالانہ رپورٹ پیش کی۔ شہنشین پر مولانا سید شاہ قاسم ابوالعلائی، محمد وراثت رسول خان، برہان الدین اویسی اور بینک کے ڈائریکٹرز موجود تھے۔ بینک کی 25 سال کی تکمیل پر مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں اور اللہ سے میری دعا بھی ہے کہ یہ بینک اور ترقی کرے، اور یہ جان کر بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اس بینک کے جو ڈپازٹس ہیں پچھلے سال سے اس سال قریب 27 کروڑ کا اس میں اضافہ ہوا، ورکنگ کیپٹل میں بھی اضافہ ہوا، لونز اینڈ ایڈوانسز میں بھی اضافہ ہوا، اور جو پرائرٹی سیکٹر کے ایڈوانسز جو ہے جو بہت ضروری ہے کسی غریب کی مدد کرنے کے لیے، اس میں بھی قریب پچھلے سال کے بنسبت 27 کروڑ قریب کا اضافہ ہوا ہے۔ میں یہ امید کروں گا کہ یہ بینک اور پرائرٹی سیکٹر کے جو ایڈوانسز ہیں اس میں اضافہ کریں، اور ہم اس بینک کو پوری کوشش یہ کرنا ہے کہ جو غریب حضرات بینک سے رجوع ہوتے ہیں لون کے لیے، ان کے لیے لون کا انتظام کرے، کیونکہ میرا مشاہدہ یہ ہے ہم لوگ عملی سیاست میں دارالسلام میں اور باہر جو جاتے ہیں، بڑے پیسے والوں کو 10 لاکھ سے 20 لاکھ کا لون ملنا آسانی سے مل جاتا ہے، مگر ایک غریب کو 50,000 کا لون حاصل کرنے کے لیے بڑی دشواریاں اور تکلیف اٹھانی پڑتی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ ریزرو بینک آف انڈیا کے گائیڈ لائنز ہیں، ان گائیڈ لائنز کو فالو کرنا، ان گائیڈ لائنز کو ماننا ہر کوآپریٹو بینک کے لیے لازمی ہے،
मगर इसके साथ ही साथ बैंक इंतजामिया को ये भी देखना है कि उसके क़याम से उस बैंक के जो चल रहा है उससे किस तरीके से हम गरीब आवाम को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, क्योंकि एक अमीर को 20 लाख का लोन मिलने से हो सकता है कि उन्हीं के कंपनी के 8-10 लोगों को फ़ायदा हो, मगर एक गरीब को अगर 50,000 का लोन अगर मिलता है या 1 लाख का, तो इससे एक नहीं बल्कि एक दो घर उस लोन के ज़रिए अगर वो गरीब उसको अपने रोज़मर्रा के या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम में इस्तेमाल करता है तो इसका बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। और साथ ही साथ दारुस्सलाम बैंक को जो मरहूम क़ायद सालार मिल्लत ने इसका क़याम अमल में लाया, अल्लाह इस बैंक को और तरक्की दे, इस बैंक के ज़रिए से और गरीबों को फ़ायदा मिले, ये बैंक और तरक्की करे, ये बैंक और मजबूत हो। और जैसा कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने अपनी शुरुआती कलमात में इस बात को दोहराया कि ये बैंक अब हैदराबाद से बाहर भी दूसरी जगह पर खुल सकता है, तो मैं चेयरमैन साहब से गुजारिश करूंगा कि वो इस बात का नोट ले और वो एग्जामिन करें कि कैसे इस दारुस्सलाम बैंक की शाख को हैदराबाद से बाहर, चाहे वो करनूल हो या करीम नगर हो या निज़ामाबाद हो, यहाँ पर हम इस बैंक को कैसे खोल सकते हैं। साबिक वज़ीर जी वेंकट रेड्डी का मानना है कि तेलुगु ज़बान बोलने वालों में इत्तेहाद का जज्बा तेलंगाना के अवाम में मौजूद है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि आंध्रा महासभा के 100 साल मुकम्मल होने पर बापटला में आंध्रा महासभा का इनेकाद अमल में लाया जाएगा, जिसमें दीगर सियासी जमातों के कायदीन को भी मदऊ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना मसले पर तेलुगु देशम के बावजूद मुत्तहिदा आंध्रा के जज्बे में कोई तब्दीली नहीं आएगी। साबिक वजीर शंकर राव ने गांजे की स्मगलिंग के मामले में एएसपी नवीन कुमार की मौतली की मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि जिस तरह वो बली का बकरा बनाए गए हैं, इसी तरह नवीन कुमार को भी बली का बकरा बनाया गया है। हालांकि इस मामले में वजीर दाखिला, डायरेक्टर जनरल पुलिस और दीगर ओहदेदार मुलविस हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि पुलिस मुजरिमाना सरगर्मियों को फ़रोग़ दे रही है और मासूम अफराद को परेशान कर रही है। रियासती वज़ीर दाखिला सविता इंदिरा रेड्डी ने अपने हल्के के इलाके राजेंद्र नगर, शमशाबाद और शिवरामपल्ली में 60 लाख रुपये लागत से ताबीन की जाने वाली सड़कों के कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर उनके हमरा टीडीपी के रुकन असेंबली के अलावा कांग्रेस के लीडर्स भी मौजूद थे। उन्होंने मीडिया को बताया कि उनके हल्के में 1 करोड़ रुपये लागत के नए काम शुरू किए जाएंगे। खबरों का सफर जारी है, हाजिर होते हैं थोड़ी देर में।